अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे GB ट्रू न्यूज़ जी और मैं हूं नजमुद्दीन नैयर। जी नाजरीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं ग्रीन एज कॉलेज स्कर्दू में। जी आज यहाँ पर ईद मिलाद नबी के हवाले से यहाँ पर ग्रीन एज कॉलेज के इंतजामिया की तरफ से यहाँ पर सेहतुन्नबी कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की जा रही है। अगर हम आपको बताते चले तो आज की इस तकरीब में तमाम मकाती फ़िक्र के उलमाए कराम ने शिरकत की है और साथ साथ यहाँ पर जो मौजूद तलबा व तालिबात ने यहाँ पर नात मकबूल पेश की है और साथ ही साथ यहाँ पर तमाम उलमाए कराम ने भी यहाँ पर शिरकत की है। और यहाँ पर उलमाए कराम की तरफ से खिताब करते हुए यहाँ पर अमन, मोहब्बत, भाईचारे की और साथ साथ यहाँ पर इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के भी हमें मुजाहरा देखने को मिल रहे हैं। तो आइए हम आपको इस तकरीब में लेके चलते जो कि तिलावत कलाम पाक तेरा असरनामा दस्तूर अदा है। सूरज को उबरने नहीं देता तेरा हबशी, बेज़र को अबू ज़र तेरी दूर रह के भी उठाता हूँ हुज़ूरे के मज़े, दूर रह के भी उठाता हूँ हुज़ूरे के मज़े। स्पेशल खुशामदीद कहता हूँ कारी गुलाम हैदर साहब, रियाज गाजी साहब, मुफ्ती खालिद साहब, अशरफ ताबानी साहब, आरिफ हुसैन साहब, अशरफ ज़ादार साहब और बाकी मीडिया की टीम का और KU की तरफ से शरीफ भाई का, हमारे असातिज़ा किराम, वाइस प्रिंसिपल। हरीसन अलैकुम, तुम्हारे फलाह बहबूद के लिए वो हरीस हैं कि बेहतर हो, इंसानों के लिए, उम्मत के लिए बेहतरी हो, जिन्नात के लिए बेहतरी हो, इंसान के लिए बेहतरी हो, जानवरों के यहाँ में भी अब मुहसिन ऐसे हरीस हैं कि हम सब की भलाई हो। खुदगर्ज नबी नहीं है, खुदगर्ज इंसान अच्छा इंसान नहीं होता है। दूसरों के भलाई के लिए जो सोचता है वो अच्छा इंसान होता है। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबी ये है हर मखलूक के बारे में पढ़ लो। अब पता चला जितने भी मखलूक है वो किसी मखलूक है, अल्लाह की मखलूक है। अब आप देखिए जितने नबातात है ये किसकी मखलूक है, अल्लाह की मखलूक है। इल्म बोटनी आया नहीं आया इसके अंदर। जितने जानवर है किसके मखलूक है, अल्लाह के मखलूक है। जोलॉजी आया नहीं आया, केमिकल्स किसके मखलूक, अल्लाह के मखलूक। इसमें केमिस्ट्री आया नहीं आया। तो दुनिया का कोई भी ऐसा चीज़ नहीं है जो अल्लाह की मखलूक ना हो। तो गोया इस आयत के अंदर ये बता रहा है कि दुनिया के हर इल्म के बारे में आप पढ़िए, इल्म हासिल कीजिए, चाहे वो दीनी इल्म हो या दुनियावी इल्म हो, और कोई भी इल्म हो। इस इदारे को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की नसीब फरमाए। शॉर्टली जो मौजू मुझे दिया गया है उसवे रसूल अकरम और आज के नौजवान व नौजवान नस्ल। सबसे पहली जो कुरान हम सब की हिदायत की किताब है और इंसान साजी की किताब है। उस कुरान में इंसान बनाने के जो ज़रूरी फैक्टर्स एलिमेंट्स चाहिए थे वो सब रखे हैं खुदावंद मुताल ने। आज जुमला एक अहम कायदा, कानून, फार्मूला इंसान साजी का और अपने अंदर इनकलाब व तब्दीली लाने का
قرآن کی میتھڈولوجی ہے تربیت کی کہ رول ماڈلز کا انٹروڈکشن اور رول ماڈلز کو فالو کرنا، یہ معمولی انسان کو غیر معمولی بنا دیتی ہے۔ پہلے ہائیلی کوالیفائڈ شخصیات جو انسان کامل، آئیڈیل انسان، انسانی تمام کوالٹیز پیش کرتا ہے اور پھر دعوت دیتا ہے، ان جیسے بنو، ان کی کاپی بنو اپنی استطاعت کے مطابق۔ یہ کل تھیم ہے رول ماڈلز کے تذکرے کا قرآن میں، اور سب سے بڑا رول ماڈل رسول گرامی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے۔ اور ہفتہ وحدت کے ایام میں 12 ربیع الاول سے 17 ربیع الاول، اور آج یہ پروگرام پریکٹیکلی الحمدللہ مسلمان مختلف فرقوں کو اکٹھا کر چکا ہے، اور ہماری محبت نیچرل ہے، دینی ہے۔ امپورٹڈ نفرتوں نے ہمیں جدا کرنے کی کوششیں کی ہے۔ آپ پڑھے لکھے افراد، ہمارے اساتذہ علماء، اس نیچرل محبت کے ذریعے سے پاکستان کو شیعہ سنی نوربخشیہ اسماعیلیہ کی یونٹی کا گلدستہ بنا کر ایک ایز اے ٹیم ورک ہم پاکستان کو ایک مستقل، عزت مند، پراسپرس پاکستان بنانے کے لیے رسول اکرم کے اسوے سے درس لیں انشاءاللہ۔ رول ماڈلز کی ڈیفینیشن میں تھوڑی مشکل ہے، میں اختلاف رکھتا ہوں۔ عموماً اسوہ کہتے ہیں، رول ماڈلز نمونۂ زندگی، درست معنی ہے، لیکن اس سے وہ معنی و مفہوم خداوند متعال پیش کرنا چاہتا ہے، وہ کنسپٹ کنوے نہیں ہوتا نوجوان نسل میں۔ رول ماڈلز میں جوانوں کی خدمت میں بارہا بیان کر چکا، جنگ رول ماڈلز کی جنگ ہے۔ فاتح وہ ہے تمام میدانوں میں، پولیٹیکل، اکنامیکل، ملٹری، میڈیا، سوسائٹی، سیولائزیشنل میدانوں میں کامیاب غلبہ انہیں نصیب ہوگی جن کے رول ماڈلز دنیا ایکسپٹ کرے، جو اپنے رول ماڈلز کو اٹریکٹیولی دنیا کے سامنے پیش کرے۔ رول ماڈل کی ڈیفینیشن جوانان میرے پڑھے لکھے، رول ماڈل کا مطلب آئینہ یہ زندگی ہے، آئینہ یہ زندگی ہے۔ ہم آئینہ مشورے دیکھنے کے لیے نہیں دیکھتے، آئینہ کیوں دیکھتے ہیں؟ فلسفہ کیا ہے آئینہ دیکھنے کا؟ سنوارنا ہے یا نہیں ہے؟ آئینہ دیکھتے ہیں، مستحب ہے، مومن مومنہ دیکھے آئینہ، گھر سے نکلتے وقت حتماً دیکھیں۔ آئینے کا کام کرسٹل کلیئرلی، امیر دیکھے، غریب دیکھے، پڑھا لکھا دیکھے، کوئی بھی دیکھے، دنیا کا ضعیف انسان دیکھے اور پاورفل انسان، آئینہ جو حقائق ہے ان حقائق کو دکھاتا ہے، اس میں افراط و تفریط نہیں ہے۔ آج سوشل میڈیا میں مسئلہ کچھ اور ہوتا ہے، ہم اس کے پہلو کچھ اور بیان کرتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ نارمل سوسائٹی نہیں ہے۔ حقائق کو دیکھنا، پھر حقائق کو دیکھ کر موقف اپنانا، آئینے سے سیکھیں۔ رول ماڈلز شیشے کے آئینے میں اور آپ کے چہرے کو سنوارتے ہیں، وہ آئینے جو خدا نے انسان کامل کی صورت میں، رسول اکرم کی ذات گرامی کی صورت میں آئینے بنائے، یہ آئینے میں اور آپ کی زندگی انڈیویجول، میں اور آپ کے ادارے، اور سب سے بڑھ کر میں اور آپ کی رسول اکرم کی ذات کے آئینے